अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ज़मान से होंगे। हुमैरा असगर पाकिस्तानी अदाकारा, एक स्ट्रगलिंग एक्ट्रेस जो कि अपने घर में पिछले कई दिन से मुर्दा पाई गई और फिर वो सारा मामला मैंने आपको बता दिया है। लेकिन आज का वीडियो मैंने बनाया है 3 रीज़न्स की वजह से, 3 खबरें आपको बतानी है। एक तो ये कि हुमैरा असगर के जो पड़ोसी हैं फाइनली अब उन्होंने लबकुशाई कर दी है, उन्होंने सारी कहानी बता दी है। हुमैरा असगर की क्या एक्टिविटीज़ थी, वो किन लोगों से मिलती थी, किन लोगों से नहीं मिलती थी, उनके पास कोई गाड़ी थी या नहीं थी, तमाम तफसीलात आज के वीडियो में आपको बताऊंगी। उनके पड़ोसी का जो भी कहना है, और इसके अलावा एक शॉकिंग ट्रुथ भी मैंने रिवील करना है कि कुछ लोग ये कह रहे थे कि ये जो लाश है ये तकरीबन 1 महीना पुरानी है, लेकिन अब कुछ इस तरह की डिटेल सामने आ रही हैं कि ये लाश तकरीबन 1 साल पुरानी है या चंद महीने पुरानी है, और कैसे पुरानी है उसका भी एक सबूत मैंने आज आपके सामने रखना है। इसके अलावा नादिया हुसैन जो हैं उनका भी इसके ऊपर रद्द-ए-अमल आया है, और उन्होंने लड़कियों के बारे में जो कराची के अंदर आती हैं आर्टिस्ट बनने के लिए और जिस तरह की स्ट्रगल से वो गुजरती हैं, वो उन्होंने सारा उस पर अपना रद्द-ए-अमल दिया है। क्या दिया है, और लड़कियों को उन्होंने एक नसीहत भी की है, वो क्या दी है, इस पर बात होगी। चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए जनाब, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि हुमैरा असगर की इस दर्दनाक और तकलीफ़ दे मौत जो है, कहते हैं ना कि या अल्लाह पाक जब हम मरें तो कलमा नसीब हो और कोई जनाजा कराने वाला हो। सोचिए कि उनके घर वालों पे क्या गुजरी होगी, सोचिए कि वो कैसा लम्हा होगा जब उनके घर वालों को ये बात पता चली होगी कि उनकी लाश पिछले 1 माह से एक फ़्लैट के अंदर लावारिस तरीके से गल सड़ रही होगी। और जिस वक्त वहाँ पर दरवाज़ा तोड़ के पुलिस अंदर पहुँची और जिस तरह से पता चला कि जनाब लाश में कीड़े भी पड़ गए हुए थे, और जिस कदर ताफ़ुन और बदबू वहाँ पर फैली हुई थी, और इर्द गिर्द के लोग जो हैं वो ऐसे मज़े से सो रहे थे कि किसी को ये तक पता नहीं चला कि उस फ्लैट के अंदर जो है वो एक खातून की लाश जो है वो इस कदर बदबू छोड़ गई है। तो बस इस्तग़फ़ार। ये तो हम सुनते थे ना कि क़यामत के नज़दीक जो मनाज़िर होंगे, मतलब ना बेटा बाप का होगा, ना कोई किसी का होगा, सबको अपनी अपनी पड़ी होगी। समझ नहीं, हम आखिरी दौर में जी रहे हैं। अब जिन नादिया हुसैन जो एक्ट्रेस हैं, मॉडल हैं, नादिया हुसैन के ऊपर ऑलरेडी आपको पता है केसेस चल रहे हैं। इनके शौहर जो हैं बड़े फ्रॉड के मुकदमे में ऑलरेडी अंदर हैं, लेकिन नादिया हुसैन जो हैं उनका भी इस पूरे मामले के ऊपर रद्द-ए-अमल सामने आया है, और वो भी खामोश नहीं रह सकी। और उन्होंने क्या कहा है मैं आपके सामने रख देती हूँ। मॉडल जो नादिया हुसैन है, उन्होंने हुमैरा असगर के इंतकाल के ऊपर लड़कियों को एक बहुत ही अहम मशवरा दिया, जिसकी वजह से मैंने सोचा कि ये ख़बर आपके साथ शेयर करनी चाहिए। इंस्टाग्राम के ऊपर उन्होंने अपना एक वीडियो पैगाम जारी किया, और उसमें उन्होंने कहा कि हुमैरा असगर की ख़बर जो है वो मैंने भी देखी है, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे। बिल्कुल, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, और अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फ़रमाए। वैसे भी हादसाती मौत जो होती है वो कहते हैं शहादत होती है। और उन्होंने लिखा कि हमारी इंडस्ट्री की लड़की है, मुझे यकीन है कि वो बहुत जिद्दोजहद कर रही थी, यानी कि बहुत स्ट्रगल कर रही थी। अनफॉर्चुनेटली कराची की इंडस्ट्री में आज भी बहुत सारी ऐसी लड़कियां हैं जो बज़ाहिर आपके सामने मरी हुई नहीं हैं। वो कहते हैं ना कि किसी का एहसास अपने दिल में पैदा करने के लिए ज़रा मरना भी पड़ता है बाज़ दफ़ा। वो मरी हुई नहीं, लेकिन वो अंदर से मरी हुई हैं बेचारी। स्ट्रगल कर कर के पता नहीं कैसे अपने एक्सपेंसेस पूरे करती हैं, वहाँ आती हैं कराची में, ख़ुद को आर्टिस्ट साबित करने के चक्कर में कितने कितने पैसे लगते हैं, फ़्लैट्स के किराए देती हैं, स्ट्रगल करती हैं। फिर ये जो डायरेक्टर होते हैं ना, माजरत के साथ इतने कमीने लोग होते हैं कि ये जो बुलाते हैं लड़कियों को, बार बार उनका टाइम वेस्ट करते हैं मेरिट पे, फिर भी ये लोग नहीं हायरिंग करते। और फिर बहुत कम डायरेक्टर्स ऐसे हैं जो अच्छे होंगे, अदरवाइज़ जो है वो गिव एंड टेक की बातें करते हैं। मेरा तो मरियम नवाज़ साहिबा से जो है वो एक रिक्वेस्ट भी है कि वो सीसीडी के बारे में कहा है ना कि जी एक नया इदारा बना है और वो बड़ा अच्छा काम कर रहा है, और मुल्क के अंदर जहाँ पर भी किसी खातून के साथ ज़्यादती होती है तो वो फ़ौरन उठ खड़ी होती हैं। तो मेरा मरियम नवाज़ से ये रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले तो हमारी इंडस्ट्री जो है ना, इसके अंदर वो पंजाबी में एक लफ्ज़ है ना, झुरलू फेरें इस तरह के लोगों को, कि जो बिना मैरिड के लड़कियों का इस्तेहसाल करते हैं। वो बेचारी कई कई साल जो है स्ट्रगल करती रहती हैं, और वही बात है कि नेपोटिज़म जो है उसको आगे करके और सिर्फ अपनी मर्ज़ी के लोगों को जो है वो काम देते हैं। बहरहाल उन्हें भी पता नहीं कैसे देते हैं, माजरत के साथ। अच्छी लड़कियाँ भी काम कर रही हैं, मैं ये नहीं कह रही, लेकिन ज़्यादातर लोग जो हैं वो इसी तरह कर रहे हैं। बहरहाल उन्होंने लिखा कि हमारी इंडस्ट्री की लड़की है, मुझे यकीन है कि वो जद्दोजहद कर रही थी, अकेली रहती थी, इंडस्ट्री में काम करने की कोशिश भी कर रही थी, मॉडलिंग करती थी थोड़ी बहुत, और थोड़ी बहुत अदाकारी भी उसने की। इससे ज़ाहिर होता है कि वो अभी भी स्ट्रगलिंग फेज़ में थी। उन्होंने कहा कि मुझे अफसोस है कि हुमैरा जैसी लड़की के लिए, ये इसलिए नहीं कि वो हमारी इंडस्ट्री की है, क्योंकि ऐसी और बहुत सारी लड़कियां होंगी जो कि फैमिली सपोर्ट के बग़ैर और तालीम की कमी के बायस जो है उनको मौके नहीं मिलते, तो वो आर्टिस्ट बनने के लिए वहाँ पर आ जाती होंगी। उन्होंने कहा कि ऐसी लड़कियाँ जिद्दोजहद करती हैं जो आसान नहीं है, ख़ास तौर पर आज के ज़माने में जिद्दोजहद करना बिल्कुल भी आसान नहीं है। उन्होंने लिखा
یہ تمام لڑکیوں کے لیے ایک پیغام ہے، اپنی زندگی کو کنٹرول کریں، اپنی فیملی دوستوں سے رابطے میں رہیں. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ آج سے ٹھیک کچھ ہی دن پہلے جو ہے وہ ایک واقعہ ہوا تھا جہاں پر عائشہ خان نامی ایک ایکٹریس تھیں، سینئر ویٹرن ایکٹریس تھیں، وہ بھی اپنے فلیٹ کے اندر جو ہے وہ ایک ہفتہ پرانی لاش کے ساتھ ملی تھیں. کراچی کے اندر جو ہے وہ اتنا کنجسٹڈ سسٹم ہے، ایک ایک عمارت کے اندر 400 فیملیز رہ رہی ہیں، نہ کوئی کسی کو ملتا ہے، نہ کوئی کسی کو پوچھتا ہے، اندر ہی گل چھڑ رہے ہیں لوگ. یہ تو پاکستان کا ماحول ہی نہیں لگ رہا جیسے باہر کے ممالک میں ہوتا تھا. بہرحال اب جناب اللہ اللہ کر کے حمیرہ اصغر کے جو پڑوسی ہیں ہمسائے، ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے. میں چاہتی ہوں کہ وہ بیان بھی آپ کے سامنے رکھوں. اب ان کے پڑوسی کا بیان بتانے سے پہلے میں آپ لوگوں کو ایک چیز ریمائنڈ کرا دوں جن لوگوں کو نہیں پتا ابھی تک، کہ حمیرہ اصغر جو ہیں وہ پاکستانی ایک اسٹرگلنگ ایکٹریس تھیں اور پچھلے 7 سال سے کراچی کے اندر اسٹرگل کر رہی تھیں. ایک فلیٹ کے اندر رہتی تھیں. 2018 میں انہوں نے فلیٹ جو ہے وہ رینٹ پہ لیا تھا. 2024 میں آ کے پتہ نہیں ان کے مالی حالات کتنے خراب ہو گئے ہوں گے، کام اس طرح سے مل نہیں رہا تھا کہ انہوں نے کچھ عرصے سے جو ہے وہ اس فلیٹ کا کرایہ دینا بند کر دیا. اور پھر اس کے بعد جو فلیٹ آنر تھا، اوبویسلی اسے تو اپنے کرائے سے مطلب تھا، اس نے بہت سارا جو ہے وہ نوٹسز بھیجے. اداکارہ کی طرف سے جواب نہ آنے کے بعد فائنلی اس نے کہا کہ میں ان کے خلاف جو ہے وہ لیگل نوٹس ان کو بھیجوں گا ان کے گھر پہ. اور جب اس نے ان کے گھر پہ بیلف بھیجا، پولیس ان کے گھر پہ آئی، اور جب وہ بیلف ان کے گھر پہ آیا تو پتہ چلا کہ ارد گرد سے جو ہے وہ بڑی اسمیل آ رہی ہے، بڑی گندی اسمیل آ رہی ہے. بہت زیادہ دروازہ ان کا ناک کیا گیا. جب دروازہ نہیں کھلا، ارد گرد کے لوگوں سے پوچھا گیا، لوگوں نے بتایا یہ ایکٹریس ہیں، یہ یہاں پہ رہتی ہیں، ہاں ان کے مسائل چل رہے ہیں، بدبو آ رہی ہے. اس کے بعد فائنلی پولیس نے دروازہ توڑا اور اندر جو ہے وہ 1 مہینہ پرانی اپروکسیمیٹلی بتایا جا رہا ہے، کچھ لوگ کہہ رہے ہیں 18 سے 20 دن ہوئے ہیں جی، اور کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اللہ معاف کرے کہ یہ جو ڈیتھ ہوئی ہے یہ سپٹمبر 2024 سے ہوئی ہے. اچھا، اس کی کیا ریزن ہے؟ یہ اسکرین کے اوپر آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ حمیرہ کی جو لاسٹ پوسٹ آئی تھی وہ سپٹمبر 2024 میں آئی تھی. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں شاید یہ مہینوں پرانی جو لاش ہے وہ ہے، اور شاید اسی وجہ سے اتنے مہینوں سے رینٹ نہیں آ رہا تھا، اور شاید اسی وجہ سے جو فلیٹ کا آنر تھا وہ بہت زیادہ نوٹسز بھجوانے پہ مجبور ہو گیا تھا، اور وہ یہی سمجھ رہا تھا کہ شاید رسپانس جو ہے وہ اداکارہ کی طرف سے نہیں آ رہا، اور شاید اسی لیے یہ جو لاش کی اتنی بری حالت ہوئی بھی ہے. اب یہ تو بہرحال ان کا جناح ہاسپٹل کے اندر پوسٹ مارٹم جو ہے جب تک یہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں شروع ہو چکا ہوگا، اور ڈی این اے جو ہے وہ کروا لیا گیا ہے. اور خاص طور پہ جو موبائل فون اندر سے ملا، اس فون کو آن کر کے چارج کر کے اس کی جو سم نکلی، وہاں سے جو ہے اداکارہ کا پورا جو ڈیٹا ہے، بایو ڈیٹا، ان کے جو آئی ڈی کارڈ کی ڈیٹیلز ہیں وہ ساری کی ساری نکلی ہیں. اب حمیرہ اصغر کے جو پڑوسی ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کا زیادہ بلڈنگ میں کسی کے ساتھ ملنا جلنا نہیں تھا. ظاہری بات ہے جو لوگ اسٹرگلنگ فیز میں ہوتے ہیں ان کی کوشش نہیں ہوتی کہ وہ ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ سلام دعا رکھیں، وہ ان کے شہر نہیں ہوتے، وہ اپنے آبائی شہروں سے آئے ہوتے ہیں. ان کا مقصد ہوتا ہے کہ سارا دن اسٹرگل کر کے وہ انڈسٹری میں کام کی تلاش کریں. بہرحال انہوں نے بتایا کہ بلڈنگ کے دیگر افراد سے بھی ان کا زیادہ ملنا جلنا نہیں تھا. حمیرہ اصغر کے پاس حیرت کی بات انہوں نے بتایا کہ کوئی گاڑی بھی نہیں تھی. اب آپ یہاں سے اس ایکٹریس کی مالی حالت کا اندازہ لگائیں اور اس کے کیریکٹر کا اندازہ لگائیں. موسٹلی ایسی ایکٹریسز بھی ہیں جو ابھی 4 دن جمعہ 8 دن ہوتے ہیں ان کو گئے ہوئے، اور گاڑیاں وہ لے لیتی ہیں، اور کہاں سے لیتی ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے. لیکن اچھے کام کرنے والے لوگ بیچارے اسی طرح پستے ہیں جیسے یہ اداکارہ پچھلے 7 سال سے بیچاری پس رہی تھی، اور ان کے پاس تو کرایہ دینے کے بھی پیسے نہیں تھے. بہرحال کراچی کا جو ڈیفنس فیز 6 ہے، وہاں پر اتحاد کمرشل کا جو علاقہ ہے وہاں پر یہ فلیٹ واقع ہے جہاں پر یہ لاش جو ہے یہ برآمد ہوئی ہے. پولیس کے مطابق 3:15 بجے پولیس جو ہے وہ عدالتی حکم کے اوپر فلیٹ خالی کروانے کے لیے پہنچی تھی، اور فلیٹ کا دروازہ نہ کھلنے پر جب فلیٹ کا دروازہ توڑا گیا تو پھر وہاں پر یہ سارا کچھ جو میں آلریڈی آپ کو ساری ڈیٹیل دے چکی ہوں. 7 سال سے وہ اس فلیٹ کے اندر رہ رہی تھیں. یہی وجہ تھی کہ فلیٹ آنر یہ سمجھ رہا تھا کہ وہ میرے ساتھ بالکل رابطہ نہیں کر رہی ہیں، رینٹ جمع نہیں کرا رہی ہیں، لیکن جب دروازہ توڑا گیا تو اندر ایک زندگی ختم ہو چکی تھی. ابھی ان کی فیملی کا رد عمل آنا باقی ہے، اور فیملی جو ہے، ہاں یہ آپ کو بتا دوں کہ ان کا کس شہر سے تعلق تھا، ان کا کیا میرٹل سٹیٹس تھا، یہ کتنے بہن بھائی تھے، ان کے والدین کیا کام کرتے تھے، یہ تمام چیزیں میں اگلے ویڈیو میں آپ کو ان کی مکمل بایوگرافی کی شکل میں جو ہے وہ بتاؤں گی. آج کے ولاگ میں اب تک اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ہاں ایک ریکویسٹ یہ ہے کہ ان کے لیے ایک مرتبہ دعائے مغفرت کر دیجیے گا فاتحہ پڑھ کے. اور جب فاتحہ پڑھ دیں تو جتنے بھی لوگ میرے ریفرنس سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ کامنٹ سیکشن میں ڈن لکھ دیں. ڈن کا مطلب یہ ہے کہ میں سمجھ جاؤں گی کہ آپ لوگوں نے فاتحہ پڑھی ہے. جو لوگ میرے ریگولر ویور ہیں ان کو پتہ ہے کہ جب بھی کوئی اس طرح کی خبر آتی ہے تو ہم فاتحہ ضرور پڑھتے ہیں. آج ہم کسی کے لیے فاتحہ پڑھیں گے، کل شاید کوئی ہمارے لیے بھی فاتحہ پڑھ دے گا. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد